अहम खबर आपको आगाह करते चलें सरगोदा से, जहां ईद कुर्बान के नज़दीक आते ही डायरेक्टर लाइव स्टॉक डिस्ट्रिक्ट सरगोदा शहरियों को क्या अवेयरनेस देता है, इस हवाले से मज़ीद जानते हैं बिग न्यूज़ की नुमाइंदा रिहा इकबाल से। जी हाँ, बताइएगा क्या कहना है वहाँ पर मौजूद डायरेक्टर का। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपके होस्ट रिहा इकबाल। बिग न्यूज़ के बिग प्रोग्राम आवाम की आवाज़ में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जैसे कि मुख्तलिफ प्रोग्राम आपकी खिदमत में लेकर आते हैं, उम्मीद है आपको पसंद भी आते हैं और आप बहुत कुछ सीखते हैं। तो आज मैं मौजूद हूँ डायरेक्टर लाइव स्टॉक सरगोदा डिवीज़न में, क्योंकि लोगों को इसके बारे में कुछ अवेयरनेस नहीं है, इसका क्या काम है क्या नहीं, ये जानवरों की क्या आपको फरहमी देते हैं, जानवरों की हेल्थ के बारे में क्या करते हैं। तो मज़ीद आए इनसे जानते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है डायरेक्टर लाइव स्टॉक वाजिद अरशद खान हमारे साथ मौजूद है। इनसे जानते हैं कि लाइव स्टॉक का हमारी ज़िंदगी में क्या किरदार है, इनकी क्या अहमियत है, क्योंकि लोगों को इसके बारे में इतनी अवेयरनेस नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया कि आज आपने लाइव स्टॉक, जो कि एक हमारी ज़िंदगी का लाजमी और अहम जुज़्व है, उसके हवाले से सवाल किया। तो जहाँ तक लाइव स्टॉक की ज़िंदगी में अहमियत का ताल्लुक़ है, तो ये दो लिहाज से इसको हम देख सकते हैं। एक मईशत के हिसाब से कि हमारे आमदन और अखराजात के लिए जो पैसा आता है वो कहाँ से आता है, और दूसरा खुराकी एतबार से। तो अगर हम मईशत के हिसाब से देखें तो जो एग्रीकल्चर, जो कि हमारे मुल्क के एक बहुत बड़ा सेगमेंट है, इसका 56% जो है जीडीपी का, वो लाइव स्टॉक के ज़रिए से आता है। यानी एग्रीकल्चर हमारा 14% से ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है टोटल जीडीपी में, और जो लाइव स्टॉक है उसका 56% जो है कंट्रीब्यूट करता है। यानी एग्रीकल्चर को ये सुपरसीड कर जाता है इस मामले में। तो ये इसकी मुआशी अहमियत है। जो ग़ज़ाई अहमियत है उस लिहाज से हमारी सुबह का आगाज़ चाय, दूध, अंडा, मक्खन, पनीर, जो भी आप ग़ज़ाई ज़रूरत के लिए चीज़ खाते हैं, तो उसमें लाइव स्टॉक की बनी हुई कोई ना कोई चीज़ ज़रूरी होती है। दोपहर का खाना, ये जिसमें गोश्त, मुर्गा, बड़ा गोश्त, छोटा गोश्त, ये तमाम चीज़ें जो हैं लाइव स्टॉक से रिलेटेड हैं। फिर आप जो सारा दिन जंक फूड खाते हैं, जिसमें आप पिज़्ज़ा है, जिसमें आपका शवारमा है, जो दीगर चीज़ें हैं, इनमें जो पनीर, जिनमें मायोनीज़ और ये चीज़ें इसमें शामिल होती हैं, वो लाइव स्टॉक बेस्ड हैं। ये तमाम चीज़ें, रात तक आप रात को दूध का गिलास पी के सोते हैं, दही दिन में खाते हैं, ये सारी लाइव स्टॉक से रिलेटेड है। ये आपकी फूड चेन का एक सबसे अहम ज़रिया है, जो हमारे जिस्म को लहमियात चाहिए, जिसमें हैवानी लहमियात का बड़ा अहम रोल है, वो हम लाइव स्टॉक से ही हासिल करते हैं। लाइव स्टॉक डिवीज़न सरगोदा ने क्या क्या यहाँ पर सरगोदा में किया, आप आवाम को बताएं ताकि उनको भी अवेयरनेस हो इसके बारे में। जी, लाइव स्टॉक का हमारा जो डिपार्टमेंट है, ये पूरे पंजाब में और पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। हम सुबह पंजाब के हवाले से इसकी बात करेंगे, और अपने डिवीज़न के हवाले से, सरगोदा डिवीज़न के हवाले से मैं बात करूँगा। जो जानवरों की परवरिश, जानवरों की पैदावारी सलाहियत, जानवरों का बीमारियों से तहफ़्फ़ुज़, जानवर पाल हज़रात को मशवरा जात और ज़्यादा पैदावार हासिल करने के तरीके, जानवरों की नस्ल में बेहतरी, ये तमाम चीज़ें जो हैं, ये लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट की ज़िम्मेदारी है, और हम पूरे डिवीज़न में इस पे काम कर रहे हैं। हमारे अदारे हर यूनियन काउंसिल की हद तक मौजूद हैं। अच्छा, जानवरों की मेडिसिन, जब वो बीमार होते हैं, मेडिसिन वगैरह, वैक्सीन्स वगैरह, ये आपके पास आती हैं पहले? जी, इसमें जो अहम चीज़ है कि ये हमारा वैक्सीन्स की पहले बात कर लेते हैं कि हमारे मुल्क में जो स्टेट ऑफ द आर्ट कोल्ड चेन सिस्टम है, यानी वैक्सीन की सर्द सप्लाई का जो निज़ाम है, वो पंजाब में मौजूद है। ये हर हस्पताल की हद तक जाके ख़त्म होता है, जहाँ पे कोल्ड चेन गाड़ियाँ जो हैं, ये जिनमें सेंसर लगे हुए हैं, जिनको सेंटर मॉनिटर कर रहा होता है पंजाब में बैठा, तो वो हमारे डिवीज़न तक आती हैं। यहाँ से हम कोल्ड चेन के ज़रिए उनको तहसीलों की हद तक भेजते हैं, और तहसीलों से फिर ये आगे जो हस्पताल हैं, उनमें रेफ्रिजरेटर मौजूद हैं, वहाँ पर जाती है, और फिर हमारा अमला कोल्ड चेन बॉक्सेस उनके पास मौजूद हैं, जिनमें डाल के इनको रोज़ाना की बुनियाद पे जानवरों को टीकाजात लगाता है। तो जहाँ तक इलाज मुआवजे का ताल्लुक़ है, इसके लिए हमारे तमाम हस्पतालों में ज़रूरी अद्वियात जो हैं वो मौजूद होती हैं, जो सालाना बुनियाद पे ख़रीदी जाती हैं।
اور وہ 2-3 قسطوں میں ہسپتالوں کو ایشو کی جاتی ہیں اور ضرورت کے مطابق طلب بھی کی جا سکتی ہیں. تو اس میں تقریباً جو بھی اہم بیماریاں ہیں ان سب کے علاج معالجے کے لیے ادویات شامل ہوتی ہیں. اچھا، آپ کے پاس عملہ کتنا ہے اور ان کا کیا کیا کام ہے؟ جی، یہ ہمارا جو ٹوٹل نظام ہے ادارے کا، اس میں ہمارے پاس ہر ہاسپٹل میں ایک ڈاکٹر انچارج ہوتا ہے. اس کے ساتھ 1 یا 2 ضرورت کے مطابق ویٹنری اسسٹنٹ ہوتے ہیں جو اس کی معاونت کرتے ہیں اور جانوروں کو حفاظتی ٹیکہ جات لگاتے ہیں، اور ایک AI ٹیکنیشین ہوتا ہے جو نسل کشی کی سہولیات مہیا کرتا ہے. اور اس کے علاوہ امدادی عملہ جو ہے جس میں درجہ چہارم کے ملازم شامل ہیں، وہ ہر ہسپتال میں تقریباً 2 کے قریب ہوتے ہیں. جی، تو جو فارمر حضرات ہیں جنہوں نے جانور پالے ہوئے ہیں وہ کیسے آپ کے پاس آتے ہیں اور اپنے جانوروں کا علاج کرواتے ہو، اور ہاسپٹل کا کیا پروسیجر ہے آپ کا؟ جی، اس میں جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ادارے جو ہیں یہ ضلع، تحصیل اور یونین کونسل کی سطح تک موجود ہیں، اور وہاں پر جو ہمارا عملہ ہے وہ ہمہ وقت تیار ہے سہولیات لوگوں کو پہنچانے کے لیے. اس میں لوگ ہمارے پاس رجوع کئی طریقوں سے کرتے ہیں. وہ ہمارے اداروں میں خود بھی تشریف لاتے ہیں، اپنی جو بھی ان کی ضرورت ہے، جانور اگر بیمار ہے، اگر کوئی حفاظتی ٹیکہ جات نئے جانور لے کے آئے ان کو لگانے ہیں تو اس کے لیے وہ رجوع کرتے ہیں. وہ ٹیلی فون پہ بھی ہم سے رابطہ کرتے ہیں، اور اس صورت میں ہمارا عملہ جو ہے وہ اگر قریب ترین موجود ہے وہ بڑی تیزی اور سرعت کے ساتھ ان کے ساتھ رابطے میں آتا ہے اور ان کو جو سہولت چاہیے وہ مہیا کرتا ہے. تو اس طرح سے جو ہماری ایک پوری فارمیشن ہے اس کو رابطہ کرنے کے لیے اگر وہ ایک نہیں انہیں دستیاب خود سے کوئی بندہ یا نمبر نہیں پتہ، تو ہمارا ایک نمبر ہے 080009211. یہ نمبر ہمارا ہیلپ لائن نمبر ہے. یہ پورے پنجاب سے ایکسیسیبل ہے، پورے پاکستان سے ایکسیسیبل ہے. اس پہ آپ رابطہ کر کے آپ کو جو وہاں پہ رسپونڈنٹ ہوں گے وہ آپ سے ساری معلومات لیں گے اور فردر آپ کو جو بھی کانٹیکٹ ہوگا وہ مہیا کر دیں گے. جی، تو ہمارے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر عارف سلطان. ان سے جانتے ہیں جانوروں کے بارے میں کچھ احتیاطی تدابیر، کیونکہ عید کی آمد ہے تو ان سے جانتے ہیں جانور کو کیسے پالا جاتا ہے، ان کی غذا کیسی ہونی چاہیے اور ان کو بیماریوں سے سیف کیسے رکھنا چاہیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی، تو ہم اپنے پروگرام میں آپ کو ویلکم کہتے ہیں. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. اور آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے لیے اتنا ٹائم نکالا ہے اپنے اتنے مصروف ٹائم میں سے. جی بہت شکریہ. یہ ایکچولی سارا کام عوامی مفاد کا ہے، تو اس کے لیے ہمارا فرض ہی لوگوں کو آگاہی فراہم کرنا ہے اور ان کی خدمت کرنا ہے. یہ آپ کا شکریہ کہ آپ یہاں پہ آئے، آپ نے ہمیں عوام کے ساتھ براہ راست ہونے کا موقع دیا. ڈاکٹر جی، آپ بتائیں گے احتیاطی تدابیر کہ جانوروں کو کیسے بیماریوں سے بچایا جاتا ہے، جانوروں کو کیا کیا چیز فراہم کرنی چاہیے ان کی ہیلتھ کے لیے؟ جی، جیسا کہ آپ نے فرمایا ہے کہ عید قربان کی آمد ہے اور لوگوں نے جانور خریدنے ہیں، تو اس کے لیے میں ترتیب وار جو 2-3 باتیں ہیں جن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے ہمارے لوگوں کو جنہوں نے سنت ابراہیمی ادا کرنی ہے، وہ میں آپ کو عوام کی آگاہی کے لیے عرض کروں گا. کہ سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ جانور جو خریدنا ہے اس کو دن کے ٹائم پہ خریدنا ہے، تاکہ اس کے جو جسم کے اعضاء سارے اور اس کی صحت اور اس کی سستی چستی یہ ساری چیزیں آپ دیکھ سکیں، اس کو چلا کے دیکھنا ہے. احتیاط کرنی ہے آپ نے مکمل کہ آپ ایک صحت مند جانور خرید سکیں. اگر آپ صحت مند جانور خریدیں گے، اس کو پالیں گے، تو وہ ایک جس طرح کے قربانی کے لیے حکم ہے کہ صحت مند جانور اور اپنی بیسٹ استطاعت کے مطابق ہونا چاہیے، تو وہ آپ خرید سکیں گے. اچھا، تو صحت مند جانور کی علامت کیا ہوتی ہیں؟ جی، صحت مند جانور جو ہے وہ آپ کو دیکھنے سے محسوس ہوتا ہے. دیکھنے میں جب آپ ایک جانور کو دیکھیں گے، اگر وہ سست کھڑا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو کوئی بیماری ہے. اگر وہ اس کو موقع پر آپ چارہ کھلا کے دیکھیں، اگر وہ چارہ نہیں کھا رہا ہے تو اس کو کوئی پرابلم ہے. اس کو چلا کے دیکھیں، اس کے جو اعضاء ہیں اس کا پتہ چل جائے گا. یعنی جانور کو مکمل آپ گھوم کے سارا دیکھیں گے کہ کسی طرح اس کی ٹانگ، اس کے کسی حصے میں کوئی پرابلم تو نہیں ہے. آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ عام صحت مند جانور ہے یا اس میں کوئی ایشو ہے.
अच्छा जी डॉक्टर साहब, जो कि लोगों ने घर में जानवर पाले हुए हैं उन्होंने भी जो सा है कुर्बानी करनी है, तो उनके लिए कुछ एहतियाती तदाबीर बताएं कि वो ऐसा क्या करे कि हेल्दी ही जानवर रहे और कोई बीमारी का शिकार ना हो। देखिए, ये एक तो जानवर कुर्बानी के लिए पालते हैं हम, दूसरा ये होता है कि जो लोग जानवर अपने घर में रखते हैं और उसके साथ वो कुर्बानी का जानवर भी रख लेते हैं, बड़ा जानवर हो या छोटा जानवर हो, जो भी हो, उसके लिए ये है कि जानवर को जो आपने सबसे पहले उसकी हिफाजती टीके लगवाने हैं। जिस तरह से मौसम आता है, जिस तरह से उनका शेड्यूल है, वो हिफाजती टीके आपने लगवाने हैं। इसके अलावा उनको पेट के कीड़ों की दवाई साल में कम से कम 3 मरतबा देनी है। मकसद ये है कि जो ग़िज़ा जानवर खाता है वो उसका पूरा जुज़्व बदन बने और उन बीमारियों से जो बैक्टीरिया की जरासीम, मैं सादा अल्फाज में कहूँगा कि जो जरासीम की बीमारियां हैं उन बीमारियों से महफूज रह सके। इसके बाद अगली बात आती है उसकी खुराक की। तो जिस तरह इंसान को सेहतमंद रहने के लिए मुतनासिब ग़िज़ा की ज़रूरत होती है, इसी तरह इसको भी बैलेंस्ड राशन की ज़रूरत होती है। तो उसके लिए सब्ज़ चारा और उसके वज़न के मुताबिक उसको जो है वो ग़िज़ाई आमेज़े जो होते हैं जिसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, सो एंड सो ऑन, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जिस तरह के बंडा है, जिस तरह से खल है या जिस तरह से चोकर है, वो अज़ा उस मुनासिब मिक़दार में जितनी उसकी ज़रूरत हो वो हमारे मुतल्लिका वेटरनरी डॉक्टर के मशवरे से आपने देनी है और जानवर रूटीन में एक सेहतमंद जानवर के तौर पर वो सामने आएगा और बीमारियों से महफूज रहेगा और कुर्बानी के लिए आपके पास एक बेहतरीन जानवर होगा। जी, तो डॉक्टर जी आपने जैसे बोला कि इंजेक्शन लगवाने चाहिए, तो ये क्या इंजेक्शन की कोई टाइमिंग होती है लगवाने की? जी, इसके लिए जानवरों को मौसमी बीमारियां हम कहते हैं। इसी तरह हर बीमारी का एक मौसम होता है। मिसाल के तौर पर कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो बरसात के मौसम में बहुत ज़्यादा होती हैं, कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो सख्त सर्दी में ज़्यादा होती हैं, जिस तरह नमूनिया है, जिसको हम ठंड लग जाना कहते हैं। तो गर्मी के मौसम में गर्मी का हीट स्ट्रोक होता है। इसी तरह जरासीम में की बीमारियां हैं, जो वायरस है, बैक्टीरिया है, वो अपने अपने एक कुदरती माहौल में परवरिश पाता है। तो हर बीमारी के लिए जो उसका एक शेड्यूल बना दिया गया है महकमा लाइफस्टॉक की तरफ से, और हम रिकमेंड करते हैं और प्रोवाइड करते हैं उस मौसम में उस मौसम के आने से पहले उस बीमारी का जो हिफाजती टीका है वो अवेलेबल हो। तो आप ये ऐलान करवा देते हैं कि जिन्होंने रखे हुए हैं जानवर वगैरह उनको ये इंजेक्शन लगवाने ज़रूरी होते हैं? जी देखिए, महकमा इस आगाही के लिए बहुत सारे जो काम है वो अंजाम देता है। मिसाल के तौर पे हमारा एक लाइव स्टॉक बैठक प्रोग्राम है जिसमें हम किसानों को जमा करते हैं और उनको आगाही देते हैं। इसके अलावा जो है वो फील्ड डे, फार्मर डे हम सेलिब्रेट करते हैं, जिसमें लोगों को ये आगाही देते हैं कि फ़लाँ मौसम में फ़लाँ बीमारी। इसके अलावा हमने कुछ विलेज के लोग हैं उनको ट्रेनिंग्स दे रखी हैं, वो उस अपने इलाके में लोगों को गाइड करते हैं कि फ़लाँ बीमारी का मौसम है और उसके टीके लगवा लें। वैसे जो हमारे जो ज़िम्मेदार मवेशी पाल हज़रात हैं उनको पता होता है कि हर साल उन्होंने उस बीमारी को उस मौसम में टीका लगवाना। जी, तो डॉक्टर साहब ये तो बात होगी कि ईद के हवाले से जानवरों की सेहत के हवाले से बात होगी है। अब हम बात करते हैं शहरियों की। जैसे कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी हम गोश्त इस्तेमाल करते हैं, तो जब इंसान ख़रीदने जाए तो उसकी क्या अलामत होती है कि ये फ़्रेश है, नहीं फ़्रेश? इसकी थोड़ी सी अलामत बताएं कि लोगों में भी ये अवेयरनेस हो, वो गोश्त देख के ख़रीदें। जी देखिए, गोश्त जो है वो इसकी फ्रेशनेस तो आपको नज़र आ जाती है कि वो ताज़ा है या वो ताज़ा नहीं है। ये एक नॉन टेक्निकल बात है। लेकिन जहाँ तक गोश्त की बीमारी का सेहतमंद होने का या ना सेहतमंद होने का ताल्लुक़ है, उसके लिए हमारे जो वेटरनरी डॉक्टर्स हैं जो स्लॉटर हाउस में जानवर ज़िबा करते हैं उनको ज़िबा करने से पहले भी चेक करते हैं और ज़िबा करने के बाद भी चेक करते हैं, और जिस गोश्त को पास करते हैं उसको वो मार्केट में बेचने के लिए इजाज़त देते हैं। अच्छा, तो आपने ये मार्केट की बात की है, तो क्या ईद के हवाले से ऐसी कोई मार्केट्स बनी है जहाँ पर हम हेल्दी जानवर ख़रीद सकते हैं सरगोदा में? देखिए, जब इस वक्त तो हमारी रूटीन की मंडियाँ चल रही हैं जो मुख्तलिफ़ जगहों पे मुख्तलिफ़ दिनों में होती हैं। जब ईद का सीज़न आता है, जब आवाम ने सब ने ख़रीदने, क्योंकि हर बंदा रख के महीना 2 महीने पाल नहीं सकता उसको,
جن لوگوں نے ٹائم پہ لینے ہیں 1 دن پہلے 2 دن پہلے 3 دن پہلے، تو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ جو ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں وہ منڈیوں کے پوائنٹس اناؤنس کر دیتے ہیں اور ان کے جو ہے وہ وہاں پہ ڈیپیوٹ کر دیتے ہیں سٹاف کو، اور اسی طرح ہم اپنے سٹاف کو منڈیوں میں ڈیپیوٹ کر دیتے ہیں تاکہ جانوروں کے خرید و فروخت کے درمیان اگر کوئی خدا نخواستہ چوٹ آتی ہے یا وہاں پر کوئی جانور بیمار ہو جاتا ہے یا کوئی بیمار جانور منڈی میں لایا جاتا ہے تو اس کی روک تھام کے لیے، اس کی تدارک کے لیے یا اس سے شہریوں کو بچانے کے لیے ہماری ٹیم بھی وہاں پہ موجود ہوتی ہے، اور وہ مخصوص پوائنٹس ہوتے ہیں جن پوائنٹ کے اوپر جو گورنمنٹ کے منظور شدہ پوائنٹس ہوتے ہیں وہاں پہ ہر طرح کی خریداری لوگ کر سکتے ہیں۔ جی، تو جانور رکھنے کے بارے میں، خریدنے کے بارے میں بہت سی آپ نے احتیاطی تدابیر بتا دیا۔ اب آپ یہ بتائیں کہ جنہوں نے جانور رکھے ہوئے ہیں انہوں نے ان کی کیئر کیسے کرنی ہے؟ دیکھیے، قربانی کے جانور کی اگر آپ بات کریں تو قربانی کے جانور کے لیے جس گھر میں بھی آتا، ظاہر ہے بچے بھی ہوتے ہیں بڑے بھی ہوتے ہیں، تو شہری علاقوں میں خاص طور پر لوگوں کو بڑا شوق ہوتا ہے کہ قربانی کا جانور ہم نے خرید لیا ہے اور اس کی خدمت کر رہی ہیں، اور اس کی جو صحت یا اس کا موٹا ہونا یا اس کا وزنی ہونا وہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس کے 6 مہینے سال کی پچھلی محنت پہ۔ ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ اس کو ایک دم سے کھلا پلا کے موٹا کیا جائے، اور خاص طور پر بچوں کو شوق ہوتا ہے کہ اس کو چاکلیٹ دے رہا ہے، کوئی برفی دے رہا ہے، کوئی سموسے دے رہا ہے، کوئی مختلف قسم کے جو بیوریجز ہیں، کولڈ ڈرنک سافٹ ڈرنک دے رہا ہے، تو اس میں ایک ہی بات ہے کہ جانور کا جو چارہ ہے وہ دیں، پلس جو ریکمینڈڈ غذائی اجزاء ہیں، آمیزیں ہیں وہ دیں۔ اس کے علاوہ جو اگر آپ مثال کے طور پہ سافٹ ڈرنک دینے کی کوشش کریں گے تو وہ جانور کے گلے میں جا کے اس کے پھیپھڑوں میں جا کے نمونیا پیدا کر سکتا ہے۔ اگر دوسری چیزیں دے گے تو ہاضمے کا نظام خراب ہو جائے گا۔ اس سے کوئی فالتو چیز جو ہے جو جانور کے لیے ریکمینڈڈ نہیں ہے، کون سی ریکمینڈڈ ہے وہ آپ کو ڈاکٹر بتائے گا، قریبی ڈاکٹر بتائے گا۔ اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز آپ نے اس کو نہیں دینی۔ گرمی سے بچا کے رکھنا ہے، سردی سے بچا کے رکھنا ہے۔ آج کل کا گرمی کا موسم ہے، جس طرح ہمیں پیاس لگتی ہے جانوروں کو بھی پیاس لگتی ہے، جانور نے بھی پانی پینا ہوتا ہے۔ اس کو دن میں یا تو ایسی جگہ رکھیں جہاں پہ پانی اویلیبل ہے، یا پھر یہ ہے کہ دن میں 3 4 5 مرتبہ اس کو پانی دکھائیں تاکہ ضرورت کے مطابق وہ پانی لے لے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ رات کو بارش کا موسم آ جاتا ہے، سردی آ جاتی ہے، تو جانور کو اس کے مطابق سائے میں کرنا، دھوپ سے بچانا، بارش سے بچانا، سردی سے بچانا، یہ ساری احتیاطیں جس طرح انسان کے لیے جاندار چیز ہے اس کے لیے بھی احتیاطیں تقریباً اس کے ملتی جلتی ہیں۔ جی، تو پروگرام کے وائنڈ اپ کا ٹائم ہے۔ ڈاکٹر جی، آپ کا شکریہ، آپ نے اتنا اپنا قیمتی ٹائم میں سے ہمیں ٹائم دیا ہے، ہماری ٹیم کو ٹائم دیا ہے۔ ایسے ہی ہم آپ سے احتیاطی تدابیر اور جانیں گے، پھر آئیں گے انشاءاللہ۔ ابھی ہمیں اجازت دیں۔ جی، بہت شکریہ، آپ نے عوام کی آگاہی کے لیے ہمیں ڈائریکٹ ہونے کا موقع دیا۔ انشاءاللہ یو آر موسٹ ویلکم اینی ٹائم۔ کوئی جو ہمارے متعلق بات ہو جو آپ عوامی آگاہی دینا چاہیں تو ہم حاضر ہیں۔ بہت شکریہ ریحا تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔